अस्सलाम वालेकुम। आज जिस मौजू पे हम लोग बात करेंगे या मैं बात करना चाहती हूँ वो है बच्चों की तालीम। बच्चों को कौन सी तालीम है जो दिलवानी चाहिए जिसके ज़रिए वो कामयाब हो सकें। ज़ाहिर बात है, हर माँ बाप यही चाहते हैं कि बच्चों को वो वाली तालीम दिलवाई जाए जिसको हासिल करके वो उनकी दुनिया आखिरत में कामयाब हो जाए। तो मेरे लिए भी ये चैलेंज था कि मेरे हस्बैंड जो थे वो जिस दिन मेरे बच्चे का एडमिशन था तो हमारी बहुत बहस हुई इस बात पे। वो चाहते थे कि बच्चे को मदरसे भेजें और क्योंकि वो तो घर पे नहीं है तो मुझे ही उसका ख्याल रखना था। तो मेरे ख्याल से मदरसे पहले बच्चों को मतलब मैं चाहती हूँ, दो इंसान के पास दो ऑप्शंस है ना, या तो इस्लामी तालीम के लिए मदरसों में भेज दे, हिफ्स के लिए जो हमारे पाकिस्तान में सिस्टम है, तो या फिर और दूसरी ये है कि नॉर्मल जो हम लोग के स्कूल्स हैं, प्राइवेट स्कूल या सरकारी स्कूल, उनमें भेजकर उनको बुनियादी तालीम मतलब प्राइमरी, सेकेंडरी, हायर सेकेंडरी उसमें भेज दिया जाए। तो देखिए, मेरे दो किस्म के आपके पास ऑप्शन आ जाते हैं। एक तो ये है कि मेरे पास भी दो ऑप्शन थे, या तो सिर्फ कुरान की तालीम दो या फिर की दुनियावी तालीम जो होती है वो सब्जेक्ट्स होते हैं, इंग्लिश, मैथ्स, साइंस, मतलब हम लोग की तो मुताला पाकिस्तान में तो तालीम सोशल स्टडीज़ जो होती है वो भी हम लोग के पाकिस्तान में मुताला पाकिस्तान भी ऐसा है या एसएसटी भी ऐसा है कि सोशल स्टडीज़ भी ऐसा है जिसमें सिर्फ पाकिस्तान के बारे में बताया जाता है और मतलब पूरी अर्थ के बारे में या कम बताया जाता है। तो साइंस भी जनरल साइंस है जो इतनी एडवांस साइंस नहीं है, वो वाली साइंस हम लोगों को इधर पाकिस्तान में तालीम दी जाती है, या हमारे केपी के जो खैबर पख्तूनख्वा है इधर तो ये तालीम दी जाती है। तो मेरे पास या मेरी तरह के जो वालिदैन हैं उनके पास दो ऑप्शंस होते हैं कि या तो दीनी तालीम दें या दुनियावी। अब सवाल ये पैदा होता है कि सही क्या है कि कौन सी वाली हम लोग को देनी चाहिए। मतलब सही वाली कौन सी है, जिस मतलब कौन सा ऐसा पॉइंट है जिसके बेस पे हम अपने बच्चों को तालीम दे सकते हैं। तो देखिए, जब भी आप अपने बच्चों को तालीम के बारे में सोचते हैं तो एक ही पॉइंट पे ध्यान दें आप लोग या हम सब लोग कि हमने जो मंबा है तालीम का हमारे लिए, जो तालीम की जो बुनियाद है, मेन सोर्स है, वो कुरान है, उसी को ही आप बुनियाद रखेंगे। और कुरान आपने पहले सिखाना है, दुनियावी तालीम से पहले सिखाना है या दुनियावी तालीम के बाद सिखाना है, ये दो ऑप्शंस है आपके पास, ये दोनों कर सकते हैं आप। लेकिन ये है कि इसमें आपको अटैच रहना पड़ेगा, अपने बच्चों के साथ अटैच रहना पड़ेगा, उनकी मतलब ग्रूमिंग के दौरान इस चीज़ का ध्यान देना पड़ेगा कि उनको बताना होगा बेटा अभी अपने इस सेंचुरी में 2023 जा रहा है, इसमें अपने बच्चों को डॉक्टर बनाना छोड़ दें आप। कि हम पुराने ज़माने में माएँ कहती थी या पिछली सदी में लोग कहते थे, माएँ कहती होती थी कि बेटा क्या बनोगे, वो कहता था अम्मा मैं बड़ा होकर डॉक्टर बनूंगा, पायलट बनूंगा। आप फिर पूछते थे क्यों बनोगे, मैं लोगों की ज़िंदगियां बचाऊंगा। तो हमने अपने बच्चों को बताना है कि ज़िंदगी बचाने तो अल्लाह के हाथ में है, और डॉक्टर बन के पैसा कमाने के लिए लोग खुश होते हैं, क्योंकि डॉक्टर्स का हमारे यहाँ ये है ना कि वो खूब लोगों की चमड़ी उतारते हैं, तो वो खूब पैसा कमाते हैं। तो बस यही सोर्स नहीं होना चाहिए हम लोगों का कि बेटा आप जो है तालीम हासिल करोगे और बड़े होकर डॉक्टर बन जाओगे, बहुत पैसा कमाओगे और फिर मुझे भी मज़े करवाओगे। ये नहीं होना चाहिए। होना ये चाहिए कि देखिए, कुरान जो है वो बुनियाद है, हर तालीम मंबा है। अब हमने अपने बच्चों को ये सिखाना है कि आपने या तो पहले कुरान सीखना है, उसके बाद उसमें जो असल में कुरान में ऐसे ऐसे टॉपिक्स हैं
جو سائنس ہے، ایڈوانس سائنس ہے، ایڈوانس سائنس ہے، ایڈوانس لٹریچر ہے، ایڈوانس فلاسفی ہے، ایڈوانس لیول کی جو عام انسان کے سمجھ سے باہر ہے، اس کے لیے ہم نے اپنے بچوں کو ایڈوانس ایجوکیشن، ایڈوانس سسٹم ایجوکیشن میں ڈالنا پڑے گا، اور ان کی سوچ کو تھوڑا ایڈوانس کرنا پڑے گا۔ آپ نے اب صرف ڈاکٹر نہیں بنانا ہے، آپ نے اس کو ایک ریسرچر بنانا ہے جینیٹکس پہ، مطلب کسی بھی فیلڈ میں، فزکس میں، کیمسٹری میں، بایو کے فیلڈ ہے، فزکس کی آگے فیلڈز ہیں، یا ارتھ کے بارے میں، سٹارز کے بارے میں، جو بھی آپ کو اسٹرانومی ہے، مطلب جتنی بھی چیزیں ہیں، یہ قرآن میں بڑی ایڈوانس لیول کی سائنس ہے، ایڈوانس لیول کا لٹریچر ہے۔ اس کو سمجھنے کے لیے بچوں کو چلے قرآن میں ڈالتے ہیں، فار ایگزامپل آپ قرآن ان کو سکھانے کے لیے ڈال دیتے ہیں، قرآن یاد کر رہا ہے، بس بچہ قرآن یاد کر لے۔ اب جب اس میں پورٹلز کے بارے میں پڑھے گا، جب وہ سورۃ المعارج پڑھے گا، وہ سورۃ الکوثر پڑھے گا، اور اس کے علاوہ سورۃ البقرہ پڑھے گا، العمران پڑھے گا، مطلب یہ ان کے اندر وہ جو فیملی ریلیشن شپس اور جو جائیداد کی وہ ہے، وہ تو آپ کو میتھس کے وہ ڈویژنز ہے، وہ میتھس کے اگر مائر نہیں ہوگا تو اس کو کیسے آئے گا، وہ اگر بایو میں مائر نہیں ہوگا تو اس کو کیسے پتہ چلے گا۔ یہ جو باتیں قرآن میں ہو رہی ہیں، آپ کو پتہ ہے ہمیں تو صرف والنور علی نور، نور علی نور، نور کی فزکس کو ہی، صرف لائٹ کی فزکس کو ہی سمجھنے کے لیے ہمیں اتنا ٹائم لگ جائے گا۔ تو مطلب اپنے بچوں کو صرف آپ نے میرا کہنے کا مطلب کیا ہے کہ صرف یہ دھیان میں رکھیں کہ بچوں کو قرآن سکھا کے سائنس کی طرف لانا ہے، یا سائنس اور لٹریچر اور یہ دنیاوی علوم سکھا کے قرآن کی طرف لانا ہے۔ لیکن ہم لوگوں کی بنیادی جو پوائنٹ کیا ہونا چاہیے، ہم نے ان کو قرآن کی طرف لانا ہے، دین کی طرف لانا ہے، اور پھر ہمارے دین میں، ہمارے مذہب میں، قرآن میں، احادیث میں، اور پھر سب سے بڑی بات میں آپ کو بتاؤں کہ جتنے بھی علوم ہیں پرانے، جتنی بھی ریسرچز ہیں مسلمانوں کی، وہ ساری یورپین لائبریریز میں پڑھی ہوئی ہیں، وہ انگلش میں، اس لیے انگلش کا، سائنس کا، لٹریچر کا، میتھس کا جاننا بچوں کے لیے بہت ضروری ہے۔ تو یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، آپ ان کو قرآن سکھا کے ان علوم کی طرف لاتے ہیں، کیونکہ مسلمان تو آلریڈی سائنس اور ان چیزوں میں بالکل لٹریچر میں ہیں، لیکن سائنس میں تو ٹیکنالوجی میں بالکل پیچھے رہ گیا نا۔ وجہ یہ ہے کہ ہماری جتنی بھی ادھر تو کوئی علوم تھے نہیں، ادھر تو ریسرچز ہو نہیں رہی، جو جتنی بھی مسلمانوں نے پرانی ریسرچز کی وہ تو یورپین لائبریریز میں پڑھی ہوئی ہیں۔ تو ہم نے اپنے بچوں کو لائبریریز تک پہنچانا ہے، اور ہم نے ان کو انگلش یا دوسری لینگویجز کا علم دینا ہے، تاکہ وہ سیکھ سکیں قرآن کے جو ٹاپکس ہیں، مین ٹاپکس ہیں، اس کے جو ایڈوانس لیول کے ٹاپکس ہیں، ان کو سمجھ سکیں، اور پھر ان سے آگے ریسرچز اپنی کر سکیں۔ تو ہم نے اپنے بچوں کو ٹیکنالوجی اور سائنس میں آگے لے جانے کے لیے انہوں نے قرآن اور اس کے جتنے علوم ہیں ان کو سیکھنا ہے، نہ کہ انہوں نے ڈاکٹر بننا ہے، کیونکہ ان کو سکھانا ہے ہم نے کہ رزق اور عمر اور یہ چیزیں تو طے ہو چکی ہیں، ہم نے آگے ان کو کیسے یوز کرنا ہے یہ سیکھنا ہے۔ اب اپنے بچوں کے دماغ کو پرانی ٹاپکس جو ہے ان سے ہٹ کے جو نئی ریسرچز ہو رہی ہیں، ہم نے بھی اپنے بچوں کو اسی طرح سے ان کی گرومنگ کرنی ہے، قرآن اور سنت کے مطابق۔ اگر آپ لوگوں کو میری بات سمجھ آئی، آپ لوگ کمنٹس میں مجھے بتا سکتے ہیں، میرے ساتھ ڈسکس کر سکتے ہیں، مجھے اچھا لگے گا۔ شکریہ۔